जिस शख्सियत के पास आए हैं, यूसुफ पाकिस्तानी ऐसी शख्सियत है जिसकी वालाना पाकिस्तान से मोहब्बत है, उनकी सोच पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए। उनकी जो है जो ताल्लुकात हैं, जो उनकी पीआर है, जो उनकी रिलेशनशिप है, बेशुमार लोगों के साथ है, हर शोबा हयात से ताल्लुक़ रखने, चाहे वो सहाफ़ी हो या चाहे वो आर्टिस्ट हो या चाहे वो किसी भी फील्ड से वाबस्ता हो। तो उसी हवाले से हम बात करते हैं। आज इनके पास ख़ुसूसी मेहमान है, इनका भी जो है शोबा मुख्तलिफ़ शोबों से ताल्लुक़ रखने के अलावा इस आर्ट से ख़ास तौर पे इनका ताल्लुक़ है। जी, आप ये बताइए कि यूसुफ पाकिस्तानी के हवाले में आप क्या कहेंगी? अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहनाज उरूज है, सिंगर हूँ मैं। पाकिस्तान की बहुत सारी ज़बानों में गाती हूँ, पाकिस्तान के कल्चर के लिए काम करती हूँ। और यूसुफ पाकिस्तानी साहब के लिए तो मेरे पास अगर तारीफ़ करने बैठूँगी तो अल्फाज ख़त्म हो जाएंगे। मैं कहती हूँ कि अगर हर पाकिस्तानी की यही सोच हो तो ये हमारा पाकिस्तान एक दिन दुनिया का बहुत बड़ा एक अच्छा मुल्क और एक बड़ी मेहनत करने वाले लोग हैं यहाँ पर यूसुफ पाकिस्तानी की तरह। लेकिन ये है कि हमें अमल करना चाहिए, एक दूसरे का ख्याल करना चाहिए। अगर हर बंदा अपने आप को, मैं कहती हूँ कि यूसुफ पाकिस्तानी की तरह सोच रखे तो वो दिन दूर नहीं होंगे कि हमारे मुल्क का बच्चा स्टैब्लिश होगा और हमारा मुल्क कितना खुशहाल होगा कि दुनिया रश्क करेगी इस पे। और अल्लाह करे कि हमारे यूसुफ पाकिस्तानी साहब को और भाग लगें, अल्लाह मियां को और इज़्ज़त दे। और इसी तरह की सोच हमें सारे पाकिस्तानियों को रखनी चाहिए। थैंक यू। यूसुफ पाकिस्तानी से मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया है कि बेशुमार लोग मोहब्बत करते हैं, चाहे उसका कोई भी शोबा, सियासत हो, सहाफ़त हो, कल्चर हो और किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन यूसुफ पाकिस्तानी क्योंकि पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो उनसे भी मोहब्बत करने वाले आज जो है यहाँ पर आए हुए हैं। तो जी, आप ये बताइए कि यूसुफ पाकिस्तानी के बारे में क्या कहेंगे और पाकिस्तान से मोहब्बत करने में जिन्होंने आज तक अपना नाम यूसुफ पाकिस्तानी रखा, एक बड़ी इम्पोर्टेंट और बड़ी अहम बात है। कोई नहीं रखता, हर कोई नाम कोई अपने वालिद साहब का रखता है, कोई किसी का रखता है, लेकिन यूसुफ पाकिस्तानी जो है, इनके बारे में क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जाम कामरान है और इनसे मुलाकात और इनकी आइडियोलॉजी, इनका विज़न सुनने के बाद एक चीज़ का अंदाज़ा हुआ कि हमारी जो नेशनल कॉज़ है उस पर काम करने वाले तकरीबन ना होने के बराबर आज लोग हैं, बहुत कम लोग हैं। और ऐसे लोग पाकिस्तान की यकजहती के लिए, पाकिस्तान के अमन के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए और पाकिस्तान के अंदर सोशलिज़म के लिए जो काम कर रहे हैं, हम इनको खिराज तहसीन पेश करते हैं और दिल की गहराइयों से दुआ करते हैं कि या अल्लाह इनको कामयाब करें। और हर पाकिस्तानी अगर यूसुफ पाकिस्तानी की तरह सोच रखे, अपनी कास्ट, रंग, नस्ल, ज़बान, पार्टी से बालातर होकर सिर्फ़ पाकिस्तानी होकर सोचे, तो मैं समझता हूँ वो दिन करीब है जब पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर एक ना सिर्फ मज़बूत मईशत होगा बल्कि एक पुरअमन मुल्क होगा। और इस मुल्क के अंदर हर किस्म का तबके से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा जब अपने अंदर पाकिस्तानियत ले आएगा तो ऑटोमेटिकली पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग, जब हम सब एक साथ हो जाएंगे तो हम पाकिस्तान के लिए सोचेंगे। आज ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा कमी है जो सिर्फ़ पाकिस्तान के लिए सोचें। हम में से हर कोई अपनी मईशत, अपनी कौम, अपनी बिरादरी, अपने फ़िरके के बारे में, अपनी पार्टी के बारे में सोचता है, मगर पाकिस्तान के बारे में कोई नहीं सोचता। और मैं इनसे मिलके बहुत खुश हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि आज इन्होंने मुझे टाइम भी दिया और अपने विज़न के बारे में भी बताया। और जिस तरीके से 14 अगस्त को ये प्रोग्राम करने जा रहे हैं और पाकिस्तान का सदका देने जा रहे हैं, कितने ही लोग अपने बच्चों का सदका देते हैं, कारोबार का देते हैं, रोज़गार का देते हैं, मगर पाकिस्तान का सदका कोई नहीं देता। तो यूसुफ पाकिस्तानी को अल्लाह ताला बहुत बहुत कामयाबी दे, हमारे बड़े भाइयों की तरह है। और इंशाअल्लाह ताला जो भी इनका साथ जिस तरीके से भी हम लोग दे सकें, हमें चाहिए ऐसे लोगों को प्रमोट करें, आगे लेकर आएँ जो पाकिस्तानी कॉज पे काम करें। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट खालिद महमूद। आप देख रहे हैं स्टार पाकिस्तान टीवी न्यूज़। आज का प्रोग्राम आज की सच्चाई के हवाले से एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात आपकी कराते हैं जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, ना सिर्फ पाकिस्तान से मोहब्बत करता है बल्कि पाकिस्तानियों के लिए सोचता है और पाकिस्तानियों के लिए काम करता है। और पाकिस्तान अपना नाम भी
यूसुफ पाकिस्तानी एक ऐसी शख्सियत जिससे वालाना लोग मोहब्बत करते हैं, किसी भी शोबा हयात से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन यूसुफ पाकिस्तानी से हर कोई मोहब्बत करता है। तो आज आइए आपसे मुलाकात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा, ये बताइए कि पाकिस्तान बेशुमार कुर्बानियों के बाद बना है, बेशुमार खिदमतों के बाद, जानों के बाद, बड़ी उसमें कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर नवाब लियाकत अली ख़ान से लेकर बेशुमार लोगों ने, मुसलमानों को कुर्बानियाँ दी। लोगों ने पाकिस्तान को बनाने के बाद पाकिस्तान का नाम और झंडे की अहमियत को जो बिल्कुल दरगुजर कर दिया है। तो आपने अपना नाम यूसुफ पाकिस्तानी जो रखा है, तो आपकी इतनी ज़्यादा मोहब्बत, इसकी वजह क्या है? सबसे पहले जी मेरा तमाम लोगों को और आपको अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अब रही बात जी, मेरा नाम यूसुफ पाकिस्तानी, वैसे तो मेरा नाम मास्टर मोहम्मद यूसुफ है, और यूसुफ पाकिस्तानी जो ना, ये मुझे लोगों ने ये लक़ब दिया है, ये मैंने खुद अपने साथ बाद में जोड़ा इसको। और मुझे लोगों ने पाकिस्तानी, यूसुफ पाकिस्तानी इसलिए कहना शुरू किया कि मुझे खुद नहीं पता था कि मुझे ऐसे दिन देखने पड़ेंगे, ये बहुत बड़ी हकीकत है। मैं पाकिस्तान के हवाले से जब सदक़े देने चला जाता था, जब पाकिस्तान के हालात ख़राब देखता था, तो अमन व अमान के हवाले से तो सदका रद्दुल बला, तो मैं थोड़ा उर्दू पढ़ भी लेता हूँ, तो मेरी एक हदीस पे भी नज़र पड़ी कि सदका देने से माल कम नहीं होता। तो उस टाइम पे मेरे पास जो पैसे होते थे ना, वो एक बकरे के होते थे, जो सच्ची बात है, और उस टाइम पे 1000, 1200 या 1500 का शायद बकरा आता था। तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने 14 की भी तौफीक दी, 28 की भी दी, 21 की भी दी, तो ऐसे सिलसिला चलता रहा। तो मैं अपने दोस्त से ये कहा करता था कि यार सलीम, आज मैं लोगों के लिए दुआएं करता हूँ, या लोगों के लिए जो सोचता हूँ, एक टाइम आएगा कि मेरे लोग जो ना, पाकिस्तान के लोग इंशाल्लाह मेरे लिए दुआ करेंगे कि यार कोई शख्स है जो पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की आवाम के लिए इतना सोचता है। अगर मेरे बस में कुछ हो तो वो जैसे कहते हैं ना कि पाकिस्तान की सोने की चिड़िया, और यकीन करें इसमें कोई शक नहीं कि ये सोने की चिड़िया, लेकिन इसके पर जो ना नोचे जा चुके हैं। तो मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक मेरे पाकिस्तान को दोबारा, मेरे पाकिस्तान के लोग, आवाम, ताकि खुशहाल हो, ताजिर यहाँ का खुशहाल हो, आवाम बेशुमार मतलब है मामलात है, मज़दूर, हर आदमी पढ़ा लिखा नौजवान तकरीबन परेशानियों के आलम में, और मज़ीद हमारी फैक्ट्रियाँ, कारोबार, ताजर परेशानियों की तरफ जा रहा है, आप सब जानते हैं ये। तो इसी चीज़ के लिए एक फ़िक्रमंद रहता हूँ कि आने वाला वक्त मज़ीद, आज इतने अंधेरे हैं, तो आने वाला जो वक्त है वो कल अंधेरे बढ़ेंगे, कम तो नहीं होंगे। तो एक कोशिश, ताकि जिनकी ज़िम्मेदारी हैं वो इस चीज़ को पहचाने कि ये वतन खाली सिर्फ यूसुफ पाकिस्तानी का तो ये वतन नहीं है, यहाँ तो वतन तो पूरे पाकिस्तान 25 करोड़ आवाम का ही है। और अगर आज इसकी कदर कर लेंगे कौम मिल के, तो मैं समझता हूँ कि हमारी एक पहचान भी बरकरार रहेगी। लेकिन मैंने देखता हूँ कि अफसोस होता है कि लोग अपने बारे में तो सोचते हैं, लेकिन अपने मुल्क और कौम के बारे में शायद इनको अल्लाह ताला तौफीक दे के सोचें, कुछ करेंगे। यही एक फ़िक्र और सोच, सदका का मतलब भी यही होता है मेरा कि सदका रद्दुल बला, और सदका कौम का देता हूँ। अल्लाह पाक मेरे पाकिस्तान के लोग सलामत रहें, पाकिस्तान की सलामती हो। सदक़े का मतलब भी यही होता है। और फूलों की रैली 14 अगस्त को मेरी होती है, वो कभी स्टार्ट तो मैंने 14 मन से लिया था उसका, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह 28 मन भी हुए, और इस दफ़ा जो ना तकरीबन 35 मन फूल है। और लोग जो ना वो मुर्दों पे फूल जो ना वो डालते हैं, तो उसको तो नहीं पता कि किसने मेरे ऊपर फूल आगे डाले हैं, अब्बा ने डाले हैं या किसी दोस्त ने डाले हैं। तो मैं कहता हूँ यार, अगर ज़िंदगी में इंसानों की अगर कदर करो तो मज़ा जब है। तो मैं जिंदों पे फूल डालता हूँ, जिंदों को खुशियाँ देने की कोशिश करता हूँ और दुआएं समेटता हूँ, यही मेरा काम है। अच्छा, अब ये बताइए, अब तक आप कितने अरसे से ये काम कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए सदक़े भी दे रहे हैं, और इसके बाद कितना अरसा हो गया आपको? मज़ीद आपने क्या प्रोग्राम्स किए हैं, और अब तक आगे इन फ्यूचर क्या प्रोग्राम है? देखिए जी, ये तो गैब तो अल्लाह जानता है, लेकिन इंसान की एक नीयत होती है। वैसे तो मैंने तकरीबन 2011-12 में सदका शुरू किया था देना पाकिस्तान का, और उसके बाद फिर 2015 में समझ लें कि खुल के जुनावानी जैसे एक प्रोग्राम करना 14 अगस्त के हवाले से, उस टाइम पे भी फूलों की रैली होती थी मेरी, और मैं ख़ुद अकेला सब कुछ करता हूँ। मैं इसमें किसी का कोई हिस्सा नहीं होता, कोई ऐसे मामलात नहीं होते। और जो मेरे रब ने मुझे तौफीक दी है, मैं अपने मुल्क और कौम के लिए जो ना कोशिश करता हूँ खुशियाँ दे दूँ, भले 1 घंटे के लिए हो, 2 घंटे की हो। तो अल्लाह ताला, फिर आपको पता है कि वो कहते हैं ना कि अगर आप किसी को खुशी देते हो तो अल्लाह ताला ये कर्ज़ कभी भी जो ना नहीं रखता।
آپ جو بھی بیچتے ہو وہ آپ کو کھانا پڑتا ہے. آپ خوشی دو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوشی دے گا. اگر آپ کسی کے لیے غلط کرتے ہو تو پھر غلط کا سامنا سب کو پتہ ہوتا ہے. تو میرا اگر بس چلے تو میں تو ایک ہی بات جانتا ہوں کہ اللہ کرے کہ میرا پاکستان جو نا دنیا کے سامنے جو نا ایک پوری قوت کے ساتھ کھڑا ہو, کیونکہ میرے پاکستان کے پاس 65-70% جوان ہیں. لیکن آج یہ جوان پاکستان کا جو نا مایوسی کی طرف جا چکا ہے. کچھ لوگ یہاں سے باہر جا رہے ہیں, تعلیم یافتہ لوگ, ڈاکٹر, انجینئر, پڑھے لکھے لوگ, ہنرمند لوگ, وہ یہاں سے اپنے ملک کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. مانا ان کا زر مبادلہ آئے گا, لیکن بات یہ آتی کہ اگر سارے گھر والے جب نکل جائیں گے تو پھر گھر تو جو نا وہ کھنڈر ہو جاتا ہے, خالی ہو جاتا ہے. تو جو پاکستان کی ٹھیک ہے معیشت میں ان کا ایک حصہ ہوتا ہے وہاں سے وہ, لیکن وہ بھی لوگ مجبور ہوتے ہیں تو جاتے ہیں. تو میری ایک سوچ ہے کہ جب وہ دنیا کے ملک اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں جن کے پاس صرف ریگستان تھے یا ان کے پاس صرف ایک پہاڑ تھے, اور وہ لوگ آج دبئی کی آپ مثال لے لیں یا اور بھی بہت سارے ملک آپ بہتر جانتے ہیں, وہ جب آج اپنے روشن مستقبل اور ان کی عوام خوشحال ہے, تو میں سوچتا ہوں کہ میرے پاکستان کے لوگ کیوں خوشحال نہیں ہیں, جس میں جب کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت سے میرے پاکستان کو نوازا ہے. لیکن ہماری بہت ساری شاید کوتاہیاں یہ ہیں عوامی طور پہ بھی. میں اس میں خالی کسی لیڈر کو بھی جو نا وہ جسے کہتے ہیں کہ خطا کار نہیں کہلاؤں گا. ہم لوگ اس میں بحیثیت قوم, ہم قوم بھی جو نا کوشش نہیں کرتے کہ ہم اپنے کام کو ایک ذمہ داری سے کریں. جس دن ہماری قوم نے ہم نے مل کے اگر ذمہ داری سے کام کرنے شروع کر دیے تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ پاکستان, روشن پاکستان, خوشحال عوام, مضبوط ادارے بننے میں پھر ٹائم نہیں لگے گا. ایک دفعہ قوم کو ایک پیج پہ آنا پڑے گا. میں کہتا ہوں سیاست اپنی اپنی, پاکستان سب کا. اگر یہ پاکستان کی سلامتی ہے تو سب کی سیاست بھی سلامت ہے, اور اللہ پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو اور پاکستان کے اداروں کو اللہ سلامت رکھے. یہی سوچ اور یہی نیت ہے. جی ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں کہ یوسف پاکستانی نے بڑی امپورٹنٹ اور بڑی اہم باتیں بتائی. اس میں سب سے بڑی بات ہے کہ آج کل صدقہ لوگ اپنے گھر والوں کے لیے دیتے ہیں, اپنے ملک کے لیے صدقہ دیتے ہیں. یہ بڑی عظیم بات ہے. انہوں نے ایک بکرے سے شروع کیا, الحمدللہ انہوں نے بتایا کہ 2100-2200 جو بھی ان کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی, اور ملک کے لیے صدقہ دیتے ہیں. یہ بڑی امپورٹنس بات ہے. دوسری بات انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہاں پر ملک کو کی بقا کے لیے تمام لوگ ملک کے لیے سوچیں اور تمام لوگ ملک کے لیے کام کریں, اور یہ جو ہمارے ملک کے لیے ایک سوچ بدلنی ہوگی, ایسی سوچ جو یوسف پاکستانی نے اپنے ذہن میں رکھی ہوئی ہے. اور یہ ان کا جو ہے ایک فلسفہ جو ہے نا عام لوگوں کو بھی پہنچنا چاہیے اور سیاستدانوں کو بھی پہنچنا چاہیے. ملک ہے تو سب کچھ ہے, ملک تو ہمیں بہت کچھ دیتا ہے, لیکن ہم ملک کو کیا دے رہے ہیں. یوسف پاکستانی کی خدمات جو ہے کافی عرصے سے ہیں. لوگ جو ہے انہوں نے بتایا کہ قبروں پہ پھول نچھاور کرتے ہیں, یہ زندوں پہ جو ہے نا 14 اگست کو پھول نچھاور کرتے ہیں. یہ انسانیت کی قدر کرتے ہیں اور انسانوں کی قدر کرتے ہیں اور پاکستانیوں کی قدر کرتے ہیں. یوسف پاکستانی سے میں مزید آپ سے یہ کہوں گا کہ ویلفیئر کے حوالے سے آپ کی کیا سوچ ہے کہ لوگ آپ کی یہ خدمات جو ہے ملک کے ساتھ ساتھ ویلفیئر کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے ویلفیئر کے حوالے سے تو میں یہ کہتا ہوں کہ جب میری اگر اپنی رہی بات تو بہت سے لوگ بیچارے مجبور آتے ہیں. سچی بات ہے کہ کسی کے پاس دوائی کے لیے پیسہ نہیں ہے, کسی کے پاس کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہے, کسی کے پاؤں میں چپل نہیں ہے, اور کوئی اپنی مطلب اس نے اپنی بچی کی شادی کرنی ہے تو اس کے لیے وہ فکر مند ہوتا ہے کہ میں کہاں سے لا کے کروں. تو میں یہی چیزیں سوچتا ہوں کہ یار اگر ہمارے کاروبار, ہماری تجارت اگر اچھی چلتی ہو تو یہ ہاتھ کسی کو بھی نہیں دل کرتا کہ میں کسی کے سامنے پھیلاؤں. تو اس حوالے سے جو لوگ جو دوسروں کے دکھ درد کے لیے بھی کام کرتے ہیں, میں نے دیکھا ہے میرے پاس ظاہر لوگ آتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں جو نا وقف کر کے رکھی ہوئی ہیں دوسروں کے لیے. دوسروں کے لیے جا کے در پہ کسی سے بیچارے مانگتے ہیں اور ان کے وہ کام آتے ہیں. تو سب سے مشکل کام ہے. وہ کہتے ہیں اوکھا کم فقیری والا چڑھ سولی تے بہنا, در در دے ٹکڑے منگنے تے مائے پہنے. کہنا تو مانگنا جو نا سب سے مشکل کام ہے. اور اللہ کرے کہ میرے پاکستان کے اندر امن ہو, چمن ہو, روزگار ہو, تاکہ یہ بیکاری پن کا بھی جو مسئلہ ہے کب تک مانگیں گے. اور اگر آج جو پاکستان کے حالات ہیں, نہ گیس ہے, نہ لائٹ, مطلب ہے کہ بجلی ہے, نہ پانی ہے, نہ روزگار ہے, تو آگے زندگی کیسے پاکستان کا یہ جو 25 کروڑ 30 کروڑ عوام ہے, یا جو آنے والا جو مستقبل ہے, ہمارا جو آج کا جو بچہ ہے, جو جوان ہے,
اس کو بھی کوئی میں دیکھتا ہوں کہ کوئی روشنی نظر نہیں آتی، اس کو بھی جب وہ مایوس ہو جاتا ہے وہ، تو یہ مایوسیوں سے نکلیں گے کیسے؟ میری یہی ایک فکر رہتی ہے کہ یہ ہمارے جو بڑے ہیں جن کی ذمہ داریاں ہیں، چاہے وہ مطلب سیاستدان ہیں یا وہ سرکار ہے، وہ سرکار بھی جب ہے جب پاکستان کی مضبوطی ہے، تو میرا سب کو پیغام بھی ہے کہ خدا کرے کہ اتر جائے سب کے دل میں میری بات، کیونکہ مجھے ہے پاکستان میں سب کے لیے امن اور روزگار کی تلاش، یہی میرا فلسفہ ہے، اور یہی دعائیں کرتا ہوں اور یہی کوششیں کرتا ہوں، اور صدقے دینے کے بھی یہی کہ اللہ تعالیٰ بلاؤں کا بھی خاتمہ کرتا ہے، اللہ کا غصہ بھی ٹھنڈا ہوتا ہے، اور صدقہ دینے سے مال بھی کم نہیں ہوتا، اس چیز کا تو میں پریکٹیکل ہوں میں۔ اچھا یہ بتائیے کہ فیوچر میں کیا پروگرام ہے؟ اگر آپ جیسی سوچ رکھنے والے آپ کے ساتھی ہو جائیں اور آپ سیاست میں حصہ لیں گے، یا آگے کوئی ایسا پروگرامس ہے؟ کیونکہ سیاست دانوں میں بھی جس میں وطن عزیز کی محبت نہ ہو، جس میں پاکستان سے محبت نہ ہو، ان سیاست دانوں کی بجائے اگر آپ جیسی سوچ والے لوگ آ جائیں تو وہ پاکستان کی تقدیر بدلی جا سکتی۔ تو آپ کا کیا ارادہ ہے؟ میرا تو دیکھیں جی، میں تو سیاست میں خیر میرا نہ کوئی ارادہ ہے، میرا کوئی نہ میں سیاست میں جانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ جن کو اللہ تعالیٰ نے جن کی ذمہ داریاں ہیں وہی اگر اپنے ملک اور قوم کے لیے سوچ لیں تو میرے خیال سے اس سے اچھی تو کوئی بات نہیں ہے۔ جو جن کی جگہ ہے وہ رہیں، لیکن اپنے ملک اور قوم کے لیے اور اس عوام کے لیے ضرور کچھ کریں، کیونکہ آپ اس عوام کے مائی باپ بن جاتے ہیں، تو مائی باپ کا جو نا فرض بنتا ہے کہ اپنی اولاد کا بھی اس کا بھی خیال کرے۔ یہی میری سب سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں، اور اللہ سب ہمارے دین ایمان مت ہے۔ تھینک یو۔ جی ناظرین، یوسف پاکستانی نے بڑی امپورٹنٹ بات بتائی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جن کی ذمہ داریاں ہیں، جو ارباب اختیار ہیں، جو پاکستان چلا رہے ہیں، وہ اس پاکستان پہ رحم کریں اور پاکستان کے لوگوں کے لیے اوپر رحم کریں اور ان کی ذمہ داریاں پوری کریں، اور پاکستان کی بقا اور سلامتی اور اس کے لیے جو لوگوں کے لیے فیسلٹیز سہولتیں وہ فراہم کریں۔ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔